अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, अमेरिका में इमिग्रेशन पॉलिसियों की जो नई सख्तियाँ हैं उन्होंने एक बहुत बड़े बहरान को भी जन्म दे दिया है, क्योंकि एक तरफ लाखों इमिग्रेंट्स की दरख्वास्तें जो हैं वो रुकी हुई हैं, और दूसरी तरफ वो डॉक्टर्स भी मुतासिर हो रहे हैं जो सेहत के निज़ाम के लिए इंतहाई अहम हैं। वो बड़ा लाजमी जो है वो जुज़्व हैं और बड़ा अहम रोल प्ले कर रहे हैं। और ताज़ा जो अदाद शुमार सामने आए हैं उनके मुताबिक 20 लाख इमिग्रेंट्स यानी 2 मिलियन जो इमिग्रेंट्स हैं उनकी दरख्वास्तें इस वक्त मुतासिर हो रही हैं, और इसमें तकरीबन 2,40,000 जो है वो ग्रीन कार्ड होल्डर्स के जो केसेस हैं वो भी शामिल हैं। ये सूरत हाल लाखों लोगों को गैर यकीनी एक सूरत हाल में धकेल रही है, और इस पॉलिसी का एक बहुत बड़ा असर जो है वो गैर मुल्की जो डॉक्टर्स हैं उनके ऊपर हो रहा है, और उसमें से कई अपनी नौकरियां जो हैं वो खोने के ख़तरे से भी दो चार हैं। इंडियाना के शहर एवंसवेल में काम करने वाले डॉक्टर फैसल अलगौला इसकी वाज़ेह मिसाल हैं। वो पल्मोनरी और क्रिटिकल केयर के माहिर हैं और हर साल तकरीबन 1,000 मरीज़ों का इलाज करते आ रहे हैं। वो एक यानी आईसीयू में भी काम करते हैं, और मुख्तलिफ उनकी और भी जो है वो एक्सपर्टीज़ हैं, और ख़ास कर वो अमले की कमी हो तब भी वो अच्छे जो है वो उसके काम कर सकते हैं। लेकिन उनका वर्क परमिट जो है वो सितंबर में ख़त्म हो रहा है, और अगर इसमें तोसी नहीं होती है तो उन्हें भी काम छोड़ना पड़ सकता है और अमेरिका से शायद जाना भी पड़ सकता है। ये जो अमरीकी हुकूमत ने 39 ममालिक को हाई रिस्क करार देकर उनसे ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की इमिग्रेशन दरख्वास्तों पर रोक लगाई थी, ये सब कुछ उसके नतीजे में हो रहा है। ये सारा जो आपको नंबर्स और ये सारी चीज़ें मैं बता रहा हूँ, क्योंकि इस पॉलिसी के बाद जो वीज़ा है, वर्क परमिट है, ग्रीन कार्ड है, हत्ता कि जो शहरियत के केसेस हैं वो भी ताख़ीर का शिकार हैं। कीटो इंस्टीट्यूट है एक, उसके मुताबिक तकरीबन 20 लाख दरख्वास्तें इस पॉलिसी से मुतासिर हैं, और इस बहरान की ये शिद्दत को भी ज़ाहिर करती हैं कि ये कितना बड़ा बहरान है। और जो एक्सपर्ट्स हैं वो कहते हैं कि गैर मुल्की जो डॉक्टर्स हैं, ख़ास तौर पर कि जो दही और कम सहूलियात वाले इलाक़ों में अपना जो है वो काम करते हैं, तो उनका बड़ा अहम किरदार होता है उस सारे माशरे के अंदर। अगरचे उनकी तादाद कम है, लेकिन उनकी जो कमी है वो मरीज़ों के ऊपर फ़ौरी असर डालती है, और उनकी जगह लेना भी इतना आसान नहीं होता। एक डॉक्टर बनने के लिए आपको पता है कि कई सालों की तरबियत दरकार होती है, पढ़ाई है, फिर पता नहीं क्या क्या वो करते हैं। इसलिए अगर ये जो डॉक्टर्स हैं वो सिस्टम से निकलते हैं तो उनका जो खला है वो जल्द पुर नहीं हो पाता। अमेरिकन मेडिकल एसोसिएशन ने यहाँ तक कि हुकूमत से ये मुतालबा भी किया है कि डॉक्टर्स को ये जो पाबंदियाँ हैं इससे इस्तिस्ना दिया जाए, क्योंकि वो सेहत के निज़ाम के लिए नागुज़ीर हैं। उनके बगैर बिल्कुल गुजारा नहीं हो सकता, चारा नहीं चल सकता। लेकिन हुकूमत ये कहती है कि सिक्योरिटी की जो चेकिंग है उसका अमल बहुत ज़रूरी है, वो सब के लिए एक जैसा होगा, ख़ास तौर पर उन ममालिक के लिए कि जहाँ के शहरियों का डेटा मुकम्मल नहीं होता। इसी किस्म की सूरत हाल का सामना अफ़गानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले एक डॉक्टर को भी है, जो एक दही इलाके में काम करते हैं, यानी कि विलेज टाइप आप कह लें, और सैकड़ों मरीज़ों का इलाज कर चुके हैं। ये रिपोर्टेड चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, लेकिन वो जो है अब गैर यकीनी सूरत हाल में फंसे हुए हैं और उनका मुस्तकबिल भी वाज़ेह नहीं है। ये मसला सिर्फ मौजूदा डॉक्टर्स तक महदूद नहीं है, ये भी आप ज़हन में रखिएगा, बल्कि उन डॉक्टर्स को भी मुतासिर कर रहा है जो अभी तरबियत के मराहिल में, यानी अभी जो नए नए जो है वो फील्ड में दाखिल हो रहे हैं। अमेरिका में हर साल हज़ारों रेजिडेंसी पोजीशंस जो हैं वो खाली रह जाती हैं, जिन्हें फिर जो गैर मुल्की डॉक्टर्स होते हैं वो पुर करते हैं। अगर उन पर पाबंदियां जारी रहीं तो ये जो कमी है ये मज़ीद बढ़ सकती है। और आपको पता ही है कि अभी जो क्रैक डाउन चल रहा है, सारा कुछ ये जो पॉलिसीज़ तब्दील हुई हैं उसके बाद कई डॉक्टर्स ऑलरेडी अपनी मुलाजमतों से हाथ धो बैठे हैं। मिसाल के तौर पे वेनेजुएला से ताल्लुक़ रखने वाले एक डॉक्टर हैं जो टैक्सेस में काम करते हैं। उन्होंने मुख्तलिफ मीडिया हाउसेस में उनकी खबर छपी है कि वो अपनी कानूनी हैसियत ख़त्म होने के बाद नौकरी से महरूम हो गए हैं। माहरीन जो है वो ये कहते हैं सबसे बड़ा मसला जो है वो गैर यकीनी सूरत हाल है, क्योंकि कानूनी मुकदमात जो हैं, जो लीगल जो आपके सारे चलते हैं मुकदमात, वो बरसों तक चलते रहते हैं, और इस दौरान जो सेहत का निज़ाम है वो मुतासिर होता रहेगा। इसी दौरान कुछ डॉक्टर्स जो हैं वो कनाडा जैसे ममालिक की तरफ या यूरोप की तरफ भी देख रहे हैं, जिससे मुस्तकबिल में अमेरिका को कम से कम जो डॉक्टर्स की कमी है उसका सामना हो सकता है। और इसमें आप ख़ुद अंदाज़ा लगा लें कि जब 20 लाख इमिग्रेशन दरख्वास्तें रुकी हुई हों या अफेक्टेड हों, और डॉक्टर्स जो है वो हज़ारों की तादाद में गैर यकीनी का शिकार हों,
تو پھر اس کا اثر جو ہے وہ یہ کہنا کہ صرف امیگرینٹس تک محدود رہے گا، یہ نارمل بات نہیں ہے۔ وہ مریضوں کو بھی افیکٹ کرے گا، وہ ہیلتھ کیئر سسٹم کو بھی افیکٹ کرے گا، وہ اوور آل جو ایک اکنامک ایکٹیویٹی ہوتی ہے اس کو بھی افیکٹ کرتا ہے۔ ایک پورا سائیکل ہوتا ہے، ایک پوری چین ہوتی ہے کہ جو ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہوتی ہیں، چیزیں جڑی ہوئی ہوتی ہیں۔ تو جب آپ اس چین کو بریک کرتے ہیں، جب آپ اس کو توڑتے ہیں، روکتے ہیں، تو پھر بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ خرابی کی طرف جاتی ہیں۔ اب کوئی بھی یہ آرگیو نہیں کر رہا ہے کہ آپ جو انلیگل ہے یا جو غیر قانونی طور پر موجود ہے اسے آپ جناب بالکل ہر طرح سے جو ہے وہ لینینسی دے دیں اور اس کا کیس آگے بڑھائیں۔ سب یہ کہتے ہیں کہ جہاں جہاں جس شخص کے ساتھ جو چیز ہے اس کو انڈیویجول بیسس پہ دیکھا جائے، ایک ہی چھڑی سے سب کو نہ ہانکا جائے، تو تاکہ اگر مثال کے طور پہ اب افغانستان کی آپ کے سامنے مثال ہے کہ اگر اس کے ایک شہری نے مبینہ طور پر نیشنل گارڈز کے اوپر حملہ کیا اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے واشنگٹن میں جو حملہ ہوا تھا اس کے بعد پابندیاں لگی، پھر سفری پابندیاں آئیں، پھر ری چیکنگ کا عمل شروع ہو گیا گرین کارڈ کا، اور بہت سارے سٹیپس جو ہے وہ لیے گئے۔ تو اب ایک انڈیویجول جب اس طرح کا کوئی کام کرتا ہے تو پھر اس کے جو ایفیکٹس ہوتے ہیں، جو اس کا امپیکٹ آتا ہے، وہ پوری ایک آپ کہہ لیں کہ کمیونٹی ہے، ایک ملک ہے، یا اس ملک سے آنے والے جو لوگ ہیں یا جو آلریڈی اس معاشرے میں سیٹل لوگ ہیں، ان سب کو برداشت کرنا پڑتا ہے، بھگتنا پڑتا ہے۔ اور یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ جو میں کر رہا ہوں کہ ایسا کوئی ہوا میں بات کر رہا ہوں، یہ ہم سب دیکھ رہے ہیں۔ اور پھر اس کے اوپر افغانستان کی جو کمیونٹی کے لوگ ہیں انہوں نے بھی یہ ریکویسٹ کی تھی کہ انڈیویجول جو لوگ ہیں ان کے جو عمل کی سزا ہے وہ تمام کمیونٹی کو دینا کوئی بہت مناسب بات نہیں ہے، لیکن جب سرکار فیصلے کرتی ہے تو پھر وہ اسی طرح ہی کرتی ہے، اور پھر وہ یہ نہیں دیکھتی ہے کہ ایک کو کیا فرق پڑے گا یا 10 لوگوں کو کیا فرق پڑے گا یا پوری کمیونٹی کو کیا فرق پڑے گا۔ اور اس سے بھی بڑھ کر جو ایک لیبلنگ ہو جاتی ہے، جو ایک تاثر قائم ہو جاتا ہے، جو ایک امپیکٹ جنریٹ ہو جاتا ہے کہ یہ جو ملک ہے یا اس ملک کے جو لوگ ہیں، یا کسی بھی ملک کی میں بات کر رہا ہوں، صرف افغانستان کی بات نہیں کر رہا ہوں، چاہے وینزویلا ہے، کیوبا ہے، ہیٹی ہے، کوئی اور ملک آپ لے لیں یورپ کا یا ایشیا کا، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، جب اس کے خلاف کوئی بھی خلاف بھی نہیں بلکہ اس کے بارے میں کوئی نیگیٹو سینٹیمنٹ جو ہے وہ پروان چڑھتا ہے، اور پھر نیچے سے لے کر اوپر تک پوری ایڈمنسٹریشن، لوگ، میڈیا، ہر کوئی اس کو اسی طرح سے پورٹرے کرنا شروع کر دیتا ہے، تو پھر جو ہے وہ آئندہ آنے والے برسوں میں بھی اس کے جو اثرات ہیں وہ نظر آتے ہیں۔ پالیسیز تبدیل ہو جاتی ہیں، اور پھر ان پالیسیز کا امپیکٹ جب آتا ہے تو اس میں اچھے برے صحیح غلط سب کے سب جو ہے وہ رگڑے جاتے ہیں۔ اور یہی کچھ جو ہے وہ ابھی ڈاکٹرز کے ساتھ ہو رہا ہے۔ H1B ویزا آپ دیکھ لیں تو اس میں جو پڑھے لکھے کریم آتی تھی بہت سارے دیگر ممالک سے، جب وہ پابندیاں لگی ہیں تو وہ بہت زیادہ افیکٹ ہوئے ہیں۔ IT سیکٹر میں بہت لوگ آتے تھے، اور بہت ساری فیلڈز ہیں جس میں لوگ آتے تھے۔ تو ایک ایک کر کے جب آپ اس طرح ایلیمینیٹ کرتے جائیں گے، لوگوں کو بالکل جو ہے وہ نکالتے جائیں گے صفوں سے، تو پھر الٹیمیٹلی ان سب چیزوں کا امپیکٹ آئے گا۔ اس سے پہلے ہم نے زراعت کے شعبے کو دیکھ لیا، ہم نے ہوٹل اینڈ سروسز کے شعبے کو دیکھ لیا کہ جب آپ ماس ڈیپورٹیشن کیمپین چلاتے ہیں تو پھر یہ سارے شعبے ایک ایک کر کے متاثر ہوتے ہیں، اور پھر لامحالہ گورنمنٹ کو یا ایڈمنسٹریشن کو سوچنا پڑتا ہے کہ ہم ایسا کیا کریں کہ یہ عمل بھی جاری رہے لیکن یہ جو چیزیں ہیں وہ اتنے برے طریقے سے متاثر بھی نہ ہوں۔ لیکن بہرحال ابھی جو نمبرز اور یہ ساری چیزیں ہیں وہ رکھنا آپ کے سامنے اس لیے مقصود تھا کہ ساری صورتحال واضح ہو کہ چیزیں کس سمت میں جا رہی ہیں۔ جو بھی ہوگا اس حوالے سے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔